को बराह रास्त ले चलते इस वक्त वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। आज हमने देखा है कि पाकिस्तान में जो बहुत बड़े एक जो माफियाज हैं वो एक्सपोज हुए हैं। जैसा कि मैंने कल कहा था कि ठग्स ऑफ पाकिस्तान अगर मिला के कह दें नवाज शरीफ और जरदारी को, तो दोनों आज माशाल्लाह अपनी अपनी जगह के ऊपर एक्सपोज हुए हैं। और इस्लामाबाद की जो अकाउंटेबिलिटी कोर्ट है, एहतसाब अदालत, उन्होंने एक तवील जो मुकदमा है उसको सुना और उसके बाद आज उन्होंने नवाज शरीफ साहब को सज़ा सुनाई। और सुप्रीम कोर्ट में भी एक अहम मुकदमा जो जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम FIA की जो रिपोर्ट सबमिट हुई वो ही इन दोनों मामलात के ऊपर थोड़ा तफसील से जो कौम के सामने सारे फैक्ट्स भी रखेंगे, मुद्दा भी रखेंगे और इस बात का भी कि क्यों मुबारक की बात है ये। तो पहला हिस्सा जो है वो हिल मेटल अजीज़िया से मुतल्लिक होगा और दूसरा हिस्सा जो जरदारी साहब का, जरदारी ग्रुप ऑफ कंपनीज और ओमनी का है, उसको शहजाद जो है वो फिर एक्सप्लेन करेंगे। थोड़ा सा मैं आपको पहले नवाज शरीफ साहब के मुकदमे की तरफ आ जाते हैं। आपको याद होगा कि ये अप्रैल 2016 में पैनामा का रेफरेंस जो है, पैनामा का जो स्कैंडल है ये सामने आया था और उसमें तकरीबन 11 मिलियन के करीब जो कागजात थे वो लीक हो गए थे, जिसके ज़रिए पता चला कि दुनिया के बड़े बड़े करप्ट लोगों ने किस तरह से जाली ऑफशोर कंपनियां बनाई, वहाँ पर करप्शन का पैसा शिफ्ट किया और फिर उन पैसों से प्रॉपर्टीज़ बनाई। दुनिया के इन बड़े बड़े जो करप्ट लोग थे उनमें पाकिस्तान के उस वक़्त के वज़ीर आज़म नवाज शरीफ का नाम भी शामिल था। और पता चला कि नवाज शरीफ साहब ने एवनफील्ड अपार्टमेंट से उन्होंने और उनके बच्चों ने वहाँ पर उनकी प्रॉपर्टीज़ मौजूद थी और वो एक तवील हेयरिंग हुई आपके सामने। उस केस को सुप्रीम कोर्ट में सुना गया। उससे पहले एक तवील सियासी जद्दोजहद हुई इमरान खान की क़यादत में पैनामा के केस के लिए और बिल आखिर वह मुकदमा सुप्रीम कोर्ट ने सुना। सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला लिखा उसमें नवाज शरीफ साहब को डिस्क्वालीफाई किया और साथ ही एहतसाब की जो अदालत है यानी जो ट्रायल कोर्ट है उसमें 3 रेफरेंसेस दाखिल करने का हुक्म दिया। उनमें से एक रेफरेंस था एवनफील्ड अपार्टमेंट्स का, एक था हिल मेटल अजीज़िया और तीसरा था फ्लैगशिप। हिल मेटल अजीज़िया में आज नवाज शरीफ साहब को 7 साल सज़ा और $25 मिलियन जुर्माने की सज़ा हुई है। $25 मिलियन को अराउंड 1.5 बिलियन रुपीज़ के लगभग पैसा जो है वो बनता है। और फ्लैगशिप में उनको टेक्निकल बुनियादों के ऊपर उनका जो फैसला है उसको उसमें उनको छोड़ा गया है। टेक्निकल बुनियाद ये है फ्लैगशिप की कि जो उसमें जो बुनियादी जो रुपया है या जो बुनियादी रकम है वो हसन नवाज शरीफ को मुंतकिल हुई है। तो वो ये कहते हैं कि अभी हसन नवाज जब तक अरेस्ट नहीं होंगे या वो सामने नहीं आएंगे तो गालिबन उस वक्त तक ये मुकदमा जो है उसको एक कतई अंजाम तक पहुँचाना मुश्किल है। ये भी एक क्लासिक एग्जाम्पल है हमारे सामने, एक मिसाल है कि 3 दफ़ा पाकिस्तान का मुंतखब वज़ीर आज़म, उसके बच्चे, वो कहते हैं उनके ऊपर पाकिस्तानी कवानीन अप्लाई नहीं होते, वो बरतानवी शहरी हैं और वो पाकिस्तान में पेश भी नहीं होंगे और अब अपने बच्चों को बाहर रखा हुआ है। पाकिस्तान के अंदर कमीशन के पैसे मुख्तलिफ ज़राए से, जो भी आपने इसमें भी देखेंगे अल अज़ीज़िया में और हिल मेटल में, कि किस तरह से ये पैसे बाहर जाते थे और बाहर उनके बच्चे जो हैं वो प्रॉपर्टीज़ ख़रीदते थे या ख़ुद ख़रीदते थे और बच्चों के नाम के ऊपर जो है वो मुंतकिल कर देते थे। इस यहाँ पर प्रॉपर्टीज़ उन्होंने ख़रीदी नवाज शरीफ साहब ने और बच्चों के नाम मुंतकिल कर दी। यहाँ पे बच्चे इतने नालायक साबित हुए कि वो वालिद की दफ़ा में नहीं आए। ओमनी वाले केस में आप देखेंगे कि वालिद इतना नालायक साबित हुआ कि उसने सारी प्रॉपर्टी अपनी जो है उसमें अपने बेटे के सियासी करियर को तबाह करने के लिए उसके नाम कर दी। बहरहाल यहाँ तो क़यामत का मंजर है कि बच्चे कह रहे हैं कि वालिद साहब को हम नहीं जानते, ये प्रॉपर्टीज़ उनकी हैं। वालिद साहब कह रहे हैं हम बच्चों को नहीं जानते और दोनों मिलके कह रहे हैं कि असल में तो ये दादा की थी। यानी सारा ख़ानदान नहीं दौड़ लगा के बैठा हुआ है, समझ ही नहीं आ रही कौन किसका वाकिफ़ है। बहरहाल जी ये रेफरेंस जो है
अकाउंटेबिलिटी कोर्ट नंबर 1 को भेजा गया। ये ठग्स ऑफ पाकिस्तान सीरीज आपके सामने रख रहा हूँ, और ठग्स ऑफ पाकिस्तान सीरीज 1 अल-अज़ीज़िया है, ठग्स ऑफ पाकिस्तान सीरीज 2 जो है वो ओमनी है, वो फिर शहजाद आपके सामने रखेंगे। ये केस जब चल रहा था, आपको मालूम है एवनफील्ड अपार्टमेंट्स का जब फैसला सुना दिया जज साहब ने, तो शरीफ फैमिली अदालत में चली गई और उन्होंने कहा कि चूंकि इन जज साहब ने फैसला सुना दिया है, आखिरी विटनेस रह गया था, उन्होंने कहा कि अब यहाँ पे केस मजीद चलना दुरुस्त नहीं होगा, इसको चेंज किया जाए। लिहाजा हाईकोर्ट ने अगरचे करार दिया कि ये बिल्कुल नामुनासिब है, कि इस तरह की कोई प्रेसिडेंट नहीं है, लेकिन जो जज साहब थे उन्होंने लिख के दे दिया कि आप केस फैसला बदल दें, मुझे कोई एतराज़ नहीं है और मैं सुनना भी नहीं चाहता, बिकॉज एक फैसला मैं कर चुका हूँ। सो अपनी दरख्वास्त के ऊपर ये अदालत में जब आखिरी विटनेस रह गया था, ये मुकदमा एक अदालत से शिफ्ट होकर दूसरी अदालत में चला गया, और ये उनकी अपनी चॉइस के ऊपर हुआ। उसके बाद फिर ये मुकदमा जो है वो चला, 15 महीने केस चला, 123 पेशियां हुई मुकम्मल सुप्रीम कोर्ट के सामने। सबसे पहले अगर आप याद करें कि नवाज शरीफ साहब को मौका मिला कि उन्होंने कौम से खिताब किया बतौर वज़ीर आज़म, अपनी सफाई देने का उनको मौका मिला, पार्लियामेंट में उनको अपनी सफाई देने का मौका मिला, उनको सुप्रीम कोर्ट में अपनी सफाई देने का मौका मिला, अब उनको ट्रायल कोर्ट में अपनी सफाई देने का मौका मिला। एक भी जगह के ऊपर नवाज शरीफ अपने पैसों को जस्टिफाई नहीं कर सके। एवनफील्ड की जो सारे पैसे हैं या प्रॉपर्टीज हैं वो आप लोग पहले ही देख चुके हैं। अल-अज़ीज़िया में क्या हुआ? अल-अज़ीज़िया में ये हुआ कि 2001 में एक मिल कायम की गई अल-अज़ीज़िया के नाम से, वो मिल 2005 में खत्म कर दी गई और 18 दिन के अंदर एक नई मिल खड़ी कर दी गई जिसका नाम हिल मेटल था। अब सवाल ये पैदा हुआ कि आपने अल-अज़ीज़िया के पैसे कहां से आए और फिर हिल मेटल के 18 जो दिनों में पैसे आए वो कैसे आए? और हिल मेटल ने फिर ये किया कि ये मिल जो थी ये नुकसान में थी 2010 तक। 2010 तक ये मिल मुकम्मल तौर के ऊपर खसारे में थी, $2.5 लाख के करीब इसका खसारा था। लेकिन 2010 में जो ही पंजाब में हुकूमत आई PMLN की, इस मिल ने सोने की मुर्गी की तरह अंडे देने शुरू कर दिए और 2010 में नवाज शरीफ साहब को $2 मिलियन जो हैं वो भेजे गए। ओवरऑल इस मिल ने नवाज शरीफ साहब को 9 लाख के करीब डॉलर, $9 लाख के करीब जो पैसे हैं वो भिजवाए और इसको 2015 तक अबाउट $1 मिलियन जो थे इन्होंने नवाज शरीफ साहब को भिजवा चुके थे। $9 लाख बराह रास्त नवाज शरीफ के स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक वापडा टाउन अकाउंट में आए। $1 लाख जो था, $9 लाख जो था वो मरियम नवाज शरीफ साहिबा के अकाउंट में आया, मरियम नवाज शरीफ और नवाज शरीफ के ड्राइवर्स के अकाउंट में आया। एक ड्राइवर था, एक खानसामा था, एक गार्ड था, इनके अकाउंट्स में भी पैसे दिए गए। फिर नवाज शरीफ के अकाउंट से पैसे 88 करोड़ रुपया मरियम नवाज शरीफ को गया और मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने उससे महंगी प्रॉपर्टीज खरीदी। ये तमाम जो डॉक्यूमेंट्स पेश हुई हैं इनमें से एक भी कोई किसी फर्द की गवाही नहीं है कि आपने उसको जबरदस्ती जोर दे के आपने उसके ऊपर जो है वो जिस तरह हमारे यहाँ तफ्तीश होती है आपने वैसे तफ्तीश करके डाल दिया। एक ये डॉक्यूमेंट्री सारे के सारी जो कहानी है, जो सारे की सारी कहानी है वो डॉक्यूमेंट्री है। $8 मिलियन ट्रांसफर हुए 2010 से लेके 2015 तक और ये उस मिल से ट्रांसफर हुए जो अपने कागजों में लिख रही है कि वो नुकसान में। हुसैन नवाज वहां बैठे हुए थे, वो पैसे पाकिस्तान भेज रहे थे। हो क्या रहा था? हो ये रहा था एक्चुअली ये जो सारी मिलें हैं, ये जो सारे ढकोसले बनाए गए, हिल मेटल, अल-अज़ीज़िया, हुदैबिया इससे पहले, और अभी आप दास्तान सुनेंगे आगे ओमनी ग्रुप की और जो शहजाद आपके सामने रखेंगे सारी, ये कोई भी, ये सिर्फ कागजों में मिलें थी। ये कोई मिले एग्जिस्ट ही नहीं करती थी, ना कोई कारोबार था,
نہ ان کا کوئی آپ سمجھیے کارپوریٹ سٹرکچر تھا، نہ ہی ان کا کچھ تھا. ہو یہ رہا تھا پاکستان کے اندر کمیشن لیے جاتے تھے، یہ کمیشن کے پیسے باہر جاتے تھے، باہر پے ہوتے تھے اور وہاں سے واپس آ جاتے تھے پاکستان کے اندر. کئی پیسے باہر بھی رہ جاتے تھے جن کی پراپرٹیز خرید لیتے تھے. اب وہ پیسے جو باہر رہ جاتے تھے، آپ 1992 میں جب پہلی بار جب 92 میں نواز شریف وزیر اعظم بنے تو ایک قانون لایا گیا، اکنامک ریفارمز ایکٹ لے کے آئے گی. اس ایکٹ میں یہ لکھا گیا تھا کہ اگر باہر سے پیسہ پاکستان آئے گا تو کوئی ایجنسی، کوئی ادارہ پیسوں کا پوچھ نہیں سکتا کہ وہ پیسے کیوں آئے ہیں اور وہاں پہ سورس کیا ہے باہر. لہٰذا انہوں نے بڑا آسان طریقہ اپنایا. انہوں نے اپنے بچوں کو باہر رکھا، یہاں پہ کمیشنز طے کرتے تھے، کمیشنز کے پیسے باہر پے ہوتے تھے، ان پیسوں سے یہ پیسے واپس پاکستان بھی آ جاتے تھے اور باہر پراپرٹیز بھی خرید لیتے تھے. یہ اصل کہانی تھی. اب جب آپ ان سے پوچھیں کہ آپ کے پاس یہ پیسے وہاں پر، اور جو نیب ہے اس کا قانون، چونکہ یہ تو بڑی کمپلیکس ٹرانزیکشنز ہیں، کیا پتا کس نے پیسے یہاں پہ دیے، کس نے کہاں پہ وہاں پہ دیے، اور ایک آپ ثابت ہی نہیں کر سکتے. لہٰذا نیب نے، نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو کا جب ایکٹ بنایا گیا تو اس میں سیکشن 9 انٹروڈیوس کرایا گیا. سیکشن 9 کیا کہتا ہے؟ وہ کہتا ہے کہ اگر آپ کے پاس سورس آف منی نہیں ہے، اگر میں یہ نہیں بتا سکتا کہ یہ فار ایگزامپل میں نے لندن میں جا کے میں نے اپارٹمنٹ خرید لوں، تو میں یہ نہیں بتا سکتا کہ اس اپارٹمنٹ کے پیسے میرے پاس کہاں سے آئے، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ پیسہ کرپشن کا پیسہ ہے. کیونکہ اگر وہ کرپشن کا پیسہ نہیں ہے تو میرے پاس تو رسید ہوگی نا ایک ایک. جب عمران خان کے اوپر انہوں نے یہ کہہ رہے نا انتقامی کاروائی تھی جب عمران خان کے اوپر کیا گیا تھا جب وہ پرائم منسٹر نہیں تھے. عمران خان کو کہا گیا کہ جناب آپ کبھی وزیر اعظم نہیں رہے ہیں، آپ کبھی وزیر نہیں رہے ہیں، کچھ نہیں رہے ہیں، لیکن آپ پچھلے 40 سال کا حساب دیں. سو عمران خان نے وہ اپنی جو کیری پیکر جو 1983 میں جو ختم بھی ہو گیا تھا، جس کا کوئی حساب کتاب بھی نہیں تھا، وہاں سے بھی انہوں نے جو رسیدیں پڑی ہوئی تھی وہ لا کے عدالت میں دکھائیں کہ یہ پیسے تھے میرے، یہ اپارٹمنٹ میں نے بنایا تھا، کرکٹ کھیلا تھا ساری عمر، یہ اپارٹمنٹ میں نے بنایا تھا، یہ اس کی رسیدیں ہیں، اور یہ پیسہ پھر میں نے وہاں پہ بیچ کے پاکستان لایا تھا، لیگل طریقے سے پاکستان لایا تھا. یہ اکاؤنٹیبلٹی تھی جو کہ عمران خان کی اور سٹینڈرڈ تھا جو اپلائی کیا گیا تھا. یہاں پر جو تمام پیسے پاکستان کے اندر لائے گئے ان کا کوئی بھی حساب کتاب نواز شریف صاحب کے پاس نہیں تھا. نہ یہ حساب وہ پارلیمان کو دے سکے، نہ یہ حساب وہ قوم کو دے سکے، نہ ہی حساب یہ سپریم کورٹ کو دے سکے، اور نہ ہی اب یہ حساب یہاں پر عدالت کو دے سکے. لہٰذا ان کو آج 7 سال قید اور $25 ملین جرمانے کی سزا العزیزیہ میں سنائی گئی ہے. جہاں تک بریت کا معاملہ ہے، نیب ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے، وہ فیصلہ کرے گا انہوں نے اس میں اپیل میں جانا ہے یا نہیں جانا ہے، یا جو بھی ان کی پروسیکیوشن جو بھی اس کا فیصلہ کرے گی. لیکن اصل جو ایشو یہ ہے کہ فلیگ شپ انویسٹمنٹ بھی پاکستان کے لوگوں کا پیسہ ہے. العزیزیہ ہو، ہل میٹل ہو، یہ ہمارا آپ کا فلیگ شپ ہو، یہ FZD کیپٹل جس کے خود نواز شریف چیئرمین تھے، یہ سارے پیسے دراصل منی لانڈرنگ کے لیے فیک کمپنیز بنائی گئی تھیں اور وہ فیک کمپنیز پیسے گھما رہی تھیں. اب آ کے ہمیں کہا جا رہا ہے کہ یہ ہم نے انتقامی کارروائی کی ہے. تو 2016 میں تو ہم اقتدار میں نہیں تھے، نیب کا ادارہ ہمارا بنایا ہوا نہیں تھا، نیب کے قوانین ہمارے بنائے ہوئے نہیں تھے. چلیں اس کو تو چھوڑ دیں، یہ جو اکاؤنٹس تھے یہ آپ کے اکاؤنٹس ہم نے تو نہیں کھلوائے، آپ کے اکاؤنٹس میں پیسے ہم نے تو نہیں ڈالے، آپ کے اکاؤنٹ آپ نے جو العزیزیہ مل کے یا ہل میٹل اسٹیبلشمنٹ سے جو پیسے وہاں سے یہاں پہ بھیجے وہ ہم نے تو نہیں ڈلوائے. ظاہر ہے کہ آپ لوگوں نے ڈلوائے ہیں. اور اس پہ صرف میں یہ کہنا چاہوں گا کہ وہ لوگ جو اب بھی دفاع کر رہے ہیں نواز شریف کا، ان کو شرم آنی چاہیے. اس لیے ان کو شرم آنی چاہیے کہ یہ پیسہ کسی کے باپ کا پیسہ نہیں ہے، پاکستان کے لوگوں کا پیسہ تھا.
جس طریقے سے اس پیسے کے ساتھ کھلواڑ کی گئی, جس طریقے سے پاکستان کے غریب آدمی کا پیٹ کاٹا گیا اور وہ پیسہ پاکستان سے باہر شفٹ کیا گیا, اس کے اوپر ان لوگوں کو شرم آنی چاہیے جو آج کھڑے ہو کے نواز شریف کا ان کیسز کے بعد, اتنی ایویڈنس کے بعد بھی دفاع کر رہے ہیں. ابھی سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ عمران خان وزیر اعظم بن جائے گا, ان کا خیال تھا آپس میں مل کے کھیلتے رہیں گے. اس میں تھوڑا سا ایک پوائنٹ صرف, اور باقی تو ساری باتیں بڑی تفصیل سے جو ہوشربا داستان آپ کے سامنے رکھی ہے کہ صوبہ سندھ میں جس طرح سے بتا رہے تھے ابھی شہزاد کے جو سکیمز بنائی گئی تھیں کہ پیسے سبسڈی کرنے کی, ان میں ایک سکیم جو تھی وہ ریوائیول آف 6 یونٹس کی تھی. سو ریوائیول آف 6 یونٹس کے لیے اربوں روپے مختص کیے گئے, لیکن وہ کیا کیا گیا, ٹھٹھا اور دادو شوگر مل کو زبردستی بند کروایا گیا, مالکان کو تھریٹ کر کے وہ جو شوگر مل ہے اس کو خریدا گیا, اور پھر ریوائیول آف 6 یونٹس کے تحت وہ پیسے بھی خود ہی لے لیے سندھ سے. اس کے ساتھ ساتھ جو ٹھٹھا سیمنٹ ہے اس کو بھی زبردستی اسی طرح سے ٹیک اوور کیا. یعنی ان کا ایک پورا مافیا تھا جہاں پہ ملوں کو ٹیک اوور کرنا, ایگریکلچر لینڈز کے اوپر قبضے کرنا. اور یہ اومنی گروپ جو ہے یہ 2002 میں اس کی 2 کمپنیاں تھی, صرف کاغذ کے اوپر کچھ بھی نہیں تھا. اب یہ ودن جب زرداری صاحب کی گورنمنٹ آئی, اس کے اندر وہ ایک گراف دیا ہے کہ 2007-8 میں وہ گراف اٹھنا شروع ہو جاتا ہے, یعنی لیٹا ہوا ہے اور پھر اٹھنا شروع ہو جاتا ہے. 83 کمپنیاں جو ہیں اب اومنی گروپ نے اپنی بنا لی ماشاءاللہ, اور اب جو ہے یہ آپ اندازہ لگا لیں اس میں کیا کوئی ملک جو ہے کیسے سروائیو کر سکتا ہے. جی جناب سوالات. جی عرفان. میرا سوال یہ ہے کہ آج جو آپ بیسیکلی وہ آج جو ڈیسیژن ہوا ہے ARY سہولت کمیٹی, اب ₹1,00,000 کی کمیٹی کھلے مہینے میں 2 بار. گھر, موٹر بائک, عمرہ, ٹوری, ایجوکیشن, الیکٹرانکس اور ہالیڈیز جیسی سہولتیں سے بھری کمیٹی, اور لکی ڈرا کے لکی ونر کی بقایا ایک ساتھ معاف. کمیٹی کھولنے پر آپ لے سکتے ہیں سپر پاور اور دیگر برانڈز کی بائکس, زی انٹرنیشنل اسکول میں ایجوکیشن, بحریہ ٹاؤن میں اپنا گھر, RY ٹور سے عمرہ اور ٹریول پیکیجز. تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ARY ای سہولت بازار یا بزنس الائنس پر. کال کریں 021-111-000-162 یا وزٹ کریں www.arysahoulatbazar.pk. خوشیوں بھری ARY سہولت کمیٹی, پاورڈ بائی ARY سہولت والٹ.